से लफज वुज़ आले माना दा लफ्ज़ पर तरकीब के मौसूफ थे और वुज़ आले मानन दा गैर पर सिफत अव्वल ले और मुफरदुन सिफत सानी ले छदा वज़ करे शवी द पारा दा माना हर तारीफ के लाबुदी भी द जिन्स और द फसल नु दा लफ्ज़ुन पमाना दा पमंदला द जिन्स थे तोल अल्फाज तो शामिल ले लेकिन छदावी वुज़ आले माना न मुहमल के तो मुहमलात के उवतल जगह के मुहमल मौजू लिलमाना ने हरूफ तहजी वगैरह के उवतल हरूफ तहजी आबा तासा दासदान तदा माना दा पारनगी मुस्तामल और चिदावी लिमाना मुफरदिन न मुरक्कब के उवतो अगलफत के मुरक्कब या गते उवतो नो कलिमा दा लफ्ज़ुन पर मंदला दा जिन्स था तमाम अल्फाज तो शामिल दा और वुज़ आले माना ने मुहमलात के उवतल और मुहर्रफात के उवतल के सड़े पजबा बाने कलिमा गलत हुई यो सड़े खबर आयो को यो दखले ने बलौदी दुरा कलिमा चे इंसान ना पगलताई बाने बलौदी अगम वज़ल माना होने दा खुदा खली ने लगा से हुआ और हुरूफ तहजी वगैरह उवतल और के माना मुफरद न मुरक्कब की उवतो लफ्ज मुफरद चाहता वही कि जुज द लफज दलालत न कई पजुज द माना बांधे जुज द लफज दलालत न कई पजुज द माना बांधे द मुफरद दीन माने राजी मुफरद और मुकाबला द तस्नीय और द जमे के मराजी अलका जैदुन मुफरद दे और जैदान और जैदून तस्नीय और जमदा न मुफरद कला न कल पर मुकाबला द तस्नीय और द जमे के मरादी मुफरद कला न कल पर मुकाबला द मुजाफ के राजी गुलामुन मुफरद और गुलाम जैदिन मुजाफ थे न मुफरद कला न कल पर मुकाबला द मुजाफ के मरादी मुफरद कला न कल पर मुकाबला द जुमले के राजी अलग दा मुफरद और दा जुमला दा जैदुन दा मुफरद और जैदुन कायमुन दा जुमला दा मुफरद कला न कला पर मुकाबला दा मुरक्कब के मराजी गोया दा मुफरद सलूर मानेश में मुफरद कला न कला पर मुकाबला दा तस्नी और द जम के राजी अलका जैदुन मुफरद दे और जैदान और जैदून गोरे जम दा मुफरद कला न कला पर मुकाबला दा मुजाफ के मराजी अलका जैद गुलाम दा मुफरद दे और गुलाम जैदिन दा मुजाफ ले दी और मुफरद कलना कल पर मुकाबला दा जुमले के राजी जैदुन मुफरद दे और जैदुन कायमुन जुमला दा और मुफरद कलना कल पर मुकाबला दा मुरक्कब के मराजी समाना मुरक्कब अगे तो वही चीज जुज द लफज दलालत कई पजुज द माना बांधी जुज द लफज दलालत कई पजुज द माना बांधी और दगा जुज द माना मकसूदी और दलालतम पे मकसूदी गोया मुफरद अगे तो वही कि जुज द लफज दलालत न कई पर जुज द माना बांधे जुदी की ब्या बला इहतिमालात और सर न जुज नहीं यो लफज दासिले के सर ने और जुज निश्ता लका हमजा दे इस्तिफाम यो तालिब तवे अताकुल खुब्ज अलका डोड़ई खुरी दा हमजा दे इस्तिफाम दे दा जुज लरी सर न लफज और जुस्तना दा मुफरद दे और सम सूचा मुफरद देखा अपूख खाई बिल्कुल और जुदी निश्ता या दा che लफज लरा खुबा जुजवी लेकिन माना बे जुज न लरी लका नुक्ततुन यो लफज दे और नून और काफ और ती और बलती पकिश्ता दे लेकिन खारिज की चकमा माना दागा जुज न लरी नुक्ता आखिर द खत तवई नुक्ता से तवई आखिर द खत और खत से तवई आखिर द सतह तवई और सतह से तवई आखिर द जिस्म तवई जिस्म चाहता वही मालहू अबाद उन सलासा जिस्म अगी तवई चाह दरी अबाद लरी अगी त जिस्म वही लकदा उस जिस्म ले लकदा ददी तूल ले और दादा दी आरस दे और दादा दी उमुक दे घटवाले सुमरा दे दा किताब हल्का सुमरा घटते दाता फकारी दा सुमरा घटते दाए दाए उमुक दे हर जिस्म दरी अबाद लरी तूल
عرض او دا عمق دیتا وی جسم مالہو ابعاد ثلاثه او بیا د دې جسم دا یو طرف دا سطح ده دیتا وی سطح چې کمنو هغه طول او عرض لري لیکن عمق نه لري دا بل سطح ده عمق نه لري او د سطح آخر خطی دا خط دا خطونه نعمت او د خط آخر نقطه چې په کوم ځای ختم شي نو نقطه جز نه لري آیو وسواسی طالبونو دیجی کچانا بعد لاشن او دس ماتیگی الکا ماتیگی نه کنه جی دا سی سرو خلال دا سی نمینه ماتیگی معلومی گی دا چیسے خارخ پر آگلے ناگوی جوڑ دا بعد تی شکیو دکا جدیر مبال آگلو که دا سر مخدولو دا لاسن ناس ناگا شکیو روایتو که پسک نماتیگی وعلى كل حال نقطة بالكل آخر شغجد الذي لا يتجزاوي نو اس نقطتن کی نون او قاف او توی ارسشتا لیکن خارج کی چی داغی اگا مانا دا اگا رجوز لرینا نو دا مفروخ کانی معنی مفرد دے یا جز دا لفظ چکم نانو اگا الفاظ لرا جز بھی لیکن او مانا دا پارم جز بھی لیکن دا جز دا لفظ پاگی مانا دلالت نکی لکا زید مونگا یو سڑی دا پارنو میخده نو د زی او د ی او د دال نه دا څه کې مرکب دی زیم یو جز دی یم یو جز دی او دالم یو جز دی او دا موږ وضع کړی دی د یو طالب د پاره فرض کوي دا زید دی نو دی خو حیوان ناطق ما هذا التشخص دی دی حیوانم دی ناطقم دی او ما هذا التشخص چې دا سپینه ټوپۍ ده او دا څادر یې اچولی دی او ګیرې نشته دی تشخص او د عبدالقهار تشخص دا دی تشخص مانا اغا خارجی وضع قطع اغا شکل دیتا تشخص ویلکی دیشی نو زید کی زی دال باقاعدہ اجزاشتا دے و مانا دا زید چکم خارج کی دا غیر پارا مجزا دی لیکن دل لکی دا غزی پا حیوان دلالت کی یا ای پا ناطق یا دال پا تشخص نو لفظ دا پارم جستا و مانا دا پارم لیکن جز دا لفظ دلالت نہ کئی پا جز دا مانا باندے نو دا مفرد دے یا جز دا لفظ دلالت پا جز دا مانا باندے کئی لیکن مقصود نی اگا مانا مقصود نی اگا مانا لکا عبداللہ او طالب تمنا نم کے خودو نو عبد زان تبیلے واللہ زان تبیلے دا لفظ دا پارا اجزا دی او بیا عبد کے عین بی دال اللہ کے الف لام ہے او دا مانا دا پارم جو استدک دا عبداللہ مانا خارج کے حیوان ناطق ما تشخص دے لیکن پدی صورت کے عبداللہ پاک حیوان ناطق ما تشخص بین دلالت نہ کہ چھ عبد نہ مراد منگا حیوان والو او دا اللہ نہ مراد ناطق والو یا کمگا حیوان ناطق چا دا پارا نم کیونو اگر چھ دلالت کئی لیکن دلالت تا دے اگے مانا مانے دلالت مقصودہ نہ دے حیوان ناطق مونږ یو خاص سړي د پاره نوم کېښو او د حیوان او د ناطق خیال پکې نه ده کړی وعلى كل حال دلته کې مراد د مفرد نه هغه مفرد دی چې مقابل له مرکب د کلام کې وباسي کلام دان ته مستقله بیله نوع ده نو کلمه یو لفظ دی چې دا به وضع کړی شوی وي لمانن د پاره دی او معنا مفردین چې هغه مفردین چې موږ مجرور وایو نو دا د معنا د پاره صفت دی او لمانا کے اعراب تقدیری دے لکہ جو حرف جر پہ داخل لے نو کلنا کلبا نے یو کلمہ مانے با اعراب لفظی را دی او کلنا کلبا تقدیری بھی ذل کی دی کہ اعراب تقدیری دے دا پا محل دا جر کے دے او یادا چی لمانن مفردن نو مفردن بے صفت دا پارا دا لفظن نو دا لفظن دا پارا دو صفت شو یو وضع لمانن او بل مفردن او یا مفردن منصوب کا او دے حال واقع کا دا ضمیر دا وضعانا پا حال کون دا غلفت کچھ مفردی یا دا حال کا دا لمانن دکا حال چاہتا وی ما یبینو حیعت الفائل والمفعول به الحال ما یبینو حیعت الفائل والمفعول به جاء زید راکبا راغل او زید پدے حال کی چ سورو
आज दारुलूम तरादीन पसे कल बानी सूरी न दगे राकिबन मुंता द ज़ैद है अत बयान कुछ दे दारुलूम तराजिलन रादी का राकिबन रादी और यो सड़े वही चिकमदन ज़रबतु ज़ैदन राकिबन या ज़रबतु ज़ैदन राकिबैनि मा ज़ैद वाले पदे हाल की जम सोरो मगम सोरो जम सोरो मगम सोरो न मा पे गुजारो को और द सेकल में गुर्दोलो ज़रबतु ज़ैदन द्वालो हाल बयान को नुकदा मुफरदन हाल के नु या ज़मीर द उज़ैन हाल का या लिमानन ने हाल का लिमानन अगर ताता मफूल नखकारी लेकिन दे बिलवास्ता मफूल ले मफूल आमने से मफूल बिजाती और का मफूल लके सड़े वही ज़रबतु ज़ैदन राकिबन बल वही मररतु बिज़ैदिन राकिबन न मफूल भी आम ले से बिजाती और का बिलवास्ता ही नो कलिमा लफ्जुन यो लफज दे वुज़िआ चिदा वज़कड़े शिवई द पार द माना मुफरदे वुज़िआ जुमला फेलिया राड़ा सीगा द मादी राड़ा इशारा च वज़ा मुकद्दमा द पैफराद और तरकीब बाने वज़ा मुकद्दमा द पैफराद और प तरकीब बाने अल कलिमतु मुब्तदा दा और लफ्जुन मौसूफ थे वुज़िआ सीग़े वाहिद मुज़क्कर गायब से इस बात फेल मादी मजहूल ज़मीर पके मुस्ततर दे ताबीर दागे न कोलेशी पहुआ सरा चिराजे दे लफ्जुन ता अगे नाइब फाइल शो लाम जार मानन मौसूफ और मुफरदिन सिफत मौसूफ सरा सिफत न मजरूर द जार शो और जार सर मजरूर न मुताल्लक शो द वुज़िआ सरा फैल सरा द नाइब फाइल और सरा द मुताल्लक न जुमला फैलिया सिफत ता लफ्जुन शो और मौसूफ सरा सिफत न दायो तरकीब दे या लफ्जुन मौसूल को वुज़िआ लिमानन दादान तब्यल का फैल सरद नाइब फाइल और सरद मुताल्लक न सिफत अव्वल शो मुफरदुन सिफत सानी शुदा बल तरकीब शो या वुज़िआ की ज़मीर दे चिराजी दे लफ्जुन तागजुल हाल अगर सदे और लिमानन जार मजरूर मुताल्लक कद वुज़िआ सरा और दा मुफरदन हाल ले द वुज़िआ द ज़मीर नदुल हाल सरद हाल न नाइब फाइल शो द पार द वुज़िआ नाइब फाइल शो दा टोल तरकीबुना याद वही तन नम